अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम जिस वाक़ये की बात करेंगे ये 12 अप्रैल 2024 को बलूचिस्तान के इलाके नोशकी में पेश आया था। आइए जानते हैं इस वाक़ये में क्या कुछ रूनमा हुआ और किस तरीके से फिर से बलूचिस्तान के लोगों ने दहशत का मंजर देखा। नोशकी में मुसाफिरों को कत्ल करने वाले दहशतगर्दों की एक और कार्रवाई। के जिला नोशकी में कौमी शाहरा पर बस से अगवा किए गए 9 मुसाफिरों को कत्ल कर दिया गया। 12 अप्रैल 2024 को एक बस बिल्कुल अपनी रोज की रूटीन की तरह ही कोयटा से ताफ्तान सफर कर रही थी और ये सफर अब जारी था नोशकी जिला, जो कि बलूचिस्तान के एक इलाका है। बेसिकली बस जब उधर इंटर हुई तो बस और उसके पैसेंजर्स को और उसके ड्राइवर को ये खबर नहीं थी कि अब उस बस का मंजर एक दहशत का मंजर बन जाएगा। दहशतगर्द जो कि अपने मुंह छुपाए हुए मास्क से और हथियार से लासाज हुए हुए उन्होंने इस बस को रोका। दहशतगर्दों ने बस को रोकने के बाद उस बस की अच्छी तरीके से छानबीन की। हर इंसान को एक अलग तरीके से जांचा, हर इंसान को एक अलग तरीके से उसकी शनाख्त में बिल्कुल एक डीप चले गए और उसके बाद जो लोग पंजाब से थे उन लोगों को जबरदस्ती जो है उस बस से बाहर धकेला गया, उनको बाहर जो है बिल्कुल फौरन उनको बाहर लाया गया और उन्हें बिल्कुल गायब कर दिया गया। इस बस में उनके माँ बाप, बेटी और बेटे, किसी ने अपने भाई को जाते हुए देखा दहशतगर्दों के साथ, किसी ने अपने बेटे को जाते हुए देखा या तो किसी ने अपने बाप को जाते हुए देखा। इसके बाद कई दिन तक उनकी कोई खबर नहीं थी उनके घर वालों की और वो दिन उनके लिए ऐसा बन गया था जैसे कि एक पहाड़ पर चढ़ना। बेसिकली उस दिन में उनके दिल में काफी सारे ख्यालात आ रहे थे और उनमें से एक ख्याल जो था वो ये भी था कि क्या पता हमारे जो करीबी रिश्तेदार हैं, क्या पता उन्हें मार दिया गया हो रहे की तरफ से। और फिर ये खौफ एक हकीकत में तब्दील हुआ जब कुछ दिनों बाद बलूचिस्तान में ही नोशकी जिले से एक पुल के नीचे से कुछ लाशें मिली और शनाख्त करने पर ये उन्हीं लोगों की लाशें थी जो कि बस से गायब हुए थे। उन लाशों से ये साफ जाहिर हो रहा था कि इन्हें डायरेक्टली सिर्फ गोली मारकर नहीं मारा गया है, बल्कि इन पर बहुत ही बुरी तरीके से तशद्दुद किया गया है, जिसके बाद जो है उन्हें मार दिया गया है। सब जो है वो परेशान थे ऑब्वियसली, क्योंकि किसी का भाई था उसमें, किसी का बेटा था, किसी का बाप था। रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि जो मरने वाले हैं और जो या तो शहीद होने वाले हैं वो सब लोग पंजाब से ताल्लुक रखते थे और शायद उन्हीं बेसिस पर बलूचिस्तान के उस टेरर ग्रुप ने उन्हें मारा है। देखिए ये बात तो हम सब ही जानते हैं कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है और पाकिस्तान के ज्यादातर ज़खायर भी बलूचिस्तान में ही पाए जाते हैं। लेकिन बलूचिस्तान के लोगों को उनके ज़खायर जो हम लेते हैं, हम एक्सपोर्ट करते हैं, उससे कोई फायदा होता नहीं है, जिसकी वजह से वहां पर एक बागी जो ग्रुप्स हैं वो काफी एक्टिव नजर नजर आते हैं। वहां पर जो है एक नवाब सिस्टम जो है वो भी काफी एक्टिव नजर आता है, क्योंकि जब आप किसी सूबे को इस तरीके से निगलेक्ट करते हैं तो वहां पर बागी ग्रुप पैदा होते हैं और जिसके बाद उनकी भी एक एक्सक्यूज होती है कि हमारा अपना मुल्क जब हमें उस तरह की रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रहा एक प्रोविंशियल लेवल पे, एक स्टेट लेवल पे, तो हमें बगावत का रास्ता ही दिखता है। अगर हम 1971 की मिसाल लें तो जो बंगाल हमारा प्रोविंस था उसने भी बगावत से ही आजादी ली थी और आज जो बलूचिस्तान में हो रहा है, कुछ टेरर ग्रुप्स जो हैं वो बिल्कुल आजादी की ही मांग करते हैं जिस तरीके से बांग्लादेश ने 1971 में की थी, क्योंकि वो कहते हैं कि हमारे सूबे में हमें बिल्कुल पूरे राइट्स नहीं मिलते हैं, हमारे जो है सरकारी इदारे जो हैं वो हमें फुली तरीके से जो है कंपनसेट नहीं करते, हमारे साथ ताउन नहीं करते, जिसके बाद जो है चीजें हमने अपने हाथ में ही लेनी होंगी। और जब चीजें किसी टेरर ग्रुप के हाथ में आ जाएं या फिर किसी बागी ग्रुप के हाथ में आ जाएं तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस बिल्कुल नोशकी जो इंसिडेंट हुआ उस जैसे होते हैं। देखें जो बलूचिस्तान की तारीख है वो शुरू से ही जो है पाकिस्तान की आज़ादी के वक्त से ही इसी तरीके से क्राइसिस का शिकार रही है। ये जो नोशकी इंसिडेंट है ये कोई पहला इंसिडेंट नहीं है बलूचिस्तान में। इस तरीके से काफी जो है हमें पास्ट ईयर में काफी 5-6 साल पीछे अगर हम चले हैं तो काफी इस तरीके से इंसिडेंट हमारे जो है हमें देखे हैं। आइए इनमें से ही किसी 2 इंसिडेंट्स के बारे में बात करते हैं। नोशकी इंसिडेंट की तरह ही 2023 में मस्तूम बस अटैक हुआ था, इसमें बेसिकली बस में ही जो शिया जियारत करने वाले थे उनको
نشانہ بنایا گیا اور ان کی بس کو بری طریقے سے نشانہ بنایا گیا، جس میں جو ہے اراؤنڈ 26 پیپل کی اموات سامنے آئی، 26 پیپل جو ہے اموات سامنے آئی، جس کے بعد جو ہے یہ چیز تو واضح ہو گئی کہ جو بھی دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے پیچھے ڈفرینٹ ٹیرر گروپس ہیں جو اس کو آپریٹ کر رہے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق 2 پاسبلٹیز سامنے آئی، جس کے مطابق جو پہلی پاسبلٹی یہ تھی کہ جو یہ حملہ ہے یہ ایک خودکش حملہ ہے، کہ سوسائڈ بامبنگ کا ایک عمل ہے، لیکن دوسری طرف کچھ رپورٹس یہ بھی کہتی ہیں کہ یہ حملہ جو تھا ایک ڈور سے کہیں نہ کہیں کسی ٹیرر گروپ میں کنیکٹڈ تھا۔ اور جو دوسرا یہ تو واضح ہوا کہ بلوچستان میں اس طریقے سے چیزیں اب عام ہے، جو کہ ہمارے لیے اور ہمارے اداروں کے لیے جو کہ آپریٹ کر رہے ہیں وہاں پر، اور جو ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں ان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ایک سب سے بڑے صوبے میں جو آپ کو میجورٹی آف ایکسپورٹس آپ کے پرووائڈ کرتا ہے، آپ کے سب سے بڑے شہر کو گیس پرووائڈ کرتا ہے، آپ کے پورے ملک کو گیس پرووائڈ کرتا ہے، وہاں پر کافی گوادر پورٹ جیسا ایک پورٹ ہے، اس صوبے میں اگر اس طرح ہوتا ہے تو آپ یہ مت سمجھے کہ آپ کی جو سوورینٹی ہے ملک کی اس کے اوپر کوئی داغ پڑے گا، اس کے اوپر کوئی داغ نہیں پڑے گا، بالکل پڑے گا۔ جو دوسرا انسیڈنٹ ہے جس کو میں یہاں پر ایڈ کرنا چاہوں گا وہ ہے تربت لیبرل کلنگز۔ بیسیکلی جو یہ ہے یہ اراؤنڈ 2018 یا پھر 2016 میں پیش آیا تھا یہ انسیڈنٹ۔ اس میں ہوا کیا تھا کہ بلوچستان لبریشن جو ہے BLF جو کہ اب بینڈ ہو چکی ہے، ایک فیڈریشن تھی، انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک لیبرر آرگنائزیشن میں 20 لوگوں کو بالکل ایک سیپریٹ کیا اور انہیں مار دیا گیا، اور انویسٹیگیشن کے بعد یہی سامنے آیا کہ یہ 20 لوگ جو ہے بلوچستان کے علاوہ جو ہمارے پروونس ہے ان میں ریزیڈنسی تھی ان کی۔ تو بیسیکلی جو ہے ایک طریقے سے جو کچھ انویسٹیگیشن سامنے آتی ہیں اور کچھ جو میری اپنی آبزرویشن ہے اس میں یہ چیز ہے کہ بلوچستان کے لوگ چاہتے ہیں کہ اور جو ڈفرینٹ گروپس ہیں وہ چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں جو بھی ترقیاتی کام ہو رہا ہے یا پھر جو بھی آپ پروجیکٹ کر رہے ہیں اس میں جو بلوچ لوگ ہیں ان کے رائٹس کو پہلے رکھا جائے، ان کی کوٹا کو پہلے رکھا جائے۔ گورنمنٹ کی طرف سے اس انسیڈنٹ پر بالکل کانڈیمنیشن ہوئی ہے، اور جو پرائم منسٹر شہباز شریف ہے انہوں نے بولا ہے، اداروں سے یہ کہا ہے کہ اس پہ جلد سے جلد جو ہے انویسٹیگیشن کی جائے، اور اس کو بھی ایک اچھی میڈیا کوریج ملی ہے۔ لیکن بلوچستان کے کافی سارے انسیڈنٹس ایسے بھی ہیں جس کو ویسی میڈیا کوریج ملتی نہیں ہے۔ کیا آپ کو ان 2 انسیڈنٹس کے بارے میں پتا تھا جو میں نے آپ کو بیان کیے؟ اوبیسلی موسٹ آف دا ٹائم آپ کو نہیں پتا ہوگا، اور مجھے خود جو ہے بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا اس کے بارے میں بالکل ایک الگ سے ریسرچ کرنی پڑتی ہے، جو کہ مجھے اتنی آسانی سے ہمارے نیوز چینلز پہ نہیں ملتی۔ تو آن دی ادر ہینڈ اس کی میڈیا کوریج اچھی ہوئی، لیکن صرف میڈیا کوریج سے بات نہیں چلتی ہے۔ اگر آپ نے اپنے ایک پروونس کو ایک اوپری حصہ دینا ہے، ایک اپر ہینڈ دینا ہے، تو آپ کو بالکل میڈیا کوریج وہاں پر جو آپ کے سیکیورٹی فورسز کے ادارے ہیں انہیں آن دی اپورڈ کام کرنا پڑے گا، تبھی جا کے وہ پروونس اپ ہیل کرے گا، اپ جائے گا۔ میں توقع کرتا ہوں پاکستان کی آرمی اور پاکستان کی جو باقی سیکیورٹی فورسز ہیں اور جو باقی انویسٹیگیشن بیوروز ہیں ان سے کہ وہ اس معاملے کو جلد سے جلد نپٹائے، اور جو بھی انویسٹیگیشن ہے ان کو جلدی سے جلد ان کی رپورٹ سامنے لائے۔ اگر مجھے کوئی بھی رپورٹ ملے گی تو میں انہیں پن کمنٹ میں ایڈ کر دوں گا۔ ٹل دین اپنا خیال رکھیں، میرے چینل کو لائک کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں، کیونکہ اس سے آپ کی زندگی میں بالکل ویلیو ایڈ ہوئی ہے، تو آپ کو بھی چاہیے کہ آپ اپنے پیاروں کی زندگی میں ویلیو ایڈ کریں تاکہ ان کی بھی نالج بڑھے، اور ملک میں کیا ہو رہا ہے اور دنیا میں کیا ہو رہا ہے اس چیز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ یہ آپ کے لیے تو آسان ہے لیکن اس سے مجھے کافی ساری موٹیویشن ملتی ہے۔ تھینک یو۔